बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर जहान। और ट्रंप ने कहा था कि 48 घंटे के बाद अगर आबनाए हुर्मुज़ ना खुली तो वो हमला शदीद तर करेंगे और सबसे पहले पावर प्लांट्स को उड़ाएंगे और उसमें सबसे बड़ा पावर प्लांट जो ईरान का है उसको निशाना बनाया जाएगा। इस धमकी के बाद अभी 24 घंटे गुजर गए हैं इस धमकी को, बाकी 24 घंटे रह गए, कल बात होगी इस पर। लेकिन इस धमकी के बाद ईरानी पासदारान इनकलाब ने कहा कि अगर हमारे किसी पावर स्टेशन पर या किसी ऐसी जगह पर हमला किया गया जहां पर बिजली बनाने के लिए एटमी रिएक्टर मौजूद है तो फिर मिडल ईस्ट और इजराइल का भी कोई रिएक्टर नहीं बचेगा, ना कोई पावर प्लांट बचेगा, ना डिसल्टेशन प्लांट बचेगा, ना पानी मिलेगा, ना बिजली मिलेगी। अब ये सोचने वाली बात थी कि इसका क्या तरीक़ाकार होगा, क्योंकि अब तो एक नई लेज़र गन जो है वो भी इंट्रोड्यूस करा दी गई है ताकि शाहिद ड्रोन को जो है वो गिरा लिया जाए। लेकिन उसके बाद अगले ही चंद घंटों के बाद रूसी सदर का पैगाम आ गया कि वो ईरान के साथ खड़े हैं। इससे जो है मुझे भी तशवीश हुई। कल मैं इसी काम में लगा रहा कि वो क्या चीज़ है जिससे पासदारान इनकलाब ने ये दावा किया है कि वो तमाम पावर हाउसेस जो कि अमरीकी अड्डों को बिजली फराहम करते हैं वो मिडल ईस्ट के किसी मुल्क में भी बाशमूल सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात, कुवैत, बहरीन, कतर, शारजा, दुबई, सब जिस जगह पर भी पावर प्लांट्स अमेरिका को बिजली फराहम करते हैं उनको उड़ा दिया जाएगा। और जहाँ से पानी सप्लाई किया जाता है उसको डिसल्टेशन प्लांट कहते हैं, उसको भी तबाह कर दिया जाएगा। तबाह किससे किया जाएगा, ये एक सोचने वाली बात थी कि शायद 136 जो है वो आहिस्ता आहिस्ता पकड़ा गया है। लेकिन अब जो है शायद 136 का बाप जो है जिसको गैरजन 2 बोलते हैं ये मार्केट में आ गया है। और ये है जी रशिया का, जी हाँ, ये भी रशिया का बनाया हुआ ड्रोन है जिसको इब्तदाई तौर पर शायद 136 की कॉपी ही कहा गया था, लेकिन ये उससे कुछ ऊपर का जो है उससे ऊपर का वर्जन है। गिरान 2 इसको बोलते हैं। मैंने इसको पहले गलत लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, गिरान 2 इसका सही प्रोनाउंसिएशन है। उसके तहत इसको जो है बनाया जा रहा है और इस वक्त इसकी पैदावार जो है उसको 5000 से बढ़ाकर 10,000 किया जा रहा है ताकि ईरान को बड़े पैमाने पर सप्लाई की जाए। ये ड्रोन ख़ास कर बनाया ही इसलिए गया है कि बड़े पावर स्टेशंस को तबाह कर सके, बड़े बंकर्स को, पावर स्टेशंस को तबाह कर सके। इसमें एक तो इसकी रेंज ज़्यादा है शायद से, और दूसरा इसमें इंजन ज़्यादा हैं, यानी इसमें 2 इंजन इस्तेमाल किए जाते हैं। फिर इसकी बॉडी जो है वो उसमें मेटल यूज़ नहीं किया जाता है, और मेटल आपको पता है कि डिटेक्ट हो जाता है और रडार उसको जो क्रॉस रडार है वो नहीं है। तो इसके लिए इसको हल्का बनाया गया है। 180 किलोमीटर की रफ्तार से ये चलता है, लेकिन इसका फाइबर बॉडी जो है वो रडार क्रॉस रडार सेक्शन से है, यानी एक स्टेल्थ टेक्नोलॉजी इसको फराहम करती है। ज़मीन से सिर्फ 500 मीटर ऊपर जो है ये फ्लाई कर सकता है, और ये 2000 से ज़्यादा जो है स्पीड के 2000 किलोमीटर से ज़्यादा, यानी 2500 किलोमीटर, 2500 किलोमीटर तक मार कर सकता है। तो इससे अंदाज़ा कीजिए कि इजराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब समेत किसी का भी कोई पावर स्टेशन जो है इससे महफूज नहीं होगा। ये बड़े पैमाने पर ईरान को फराहम किए जा रहे हैं, और इसका इजहार ज़ेलेंस्की ने भी किया था। अगर आपको याद है तो ज़ेलेंस्की ने रॉयटर्स को एक इंटरव्यू में कहा था कि रूस बड़े पैमाने पर रशिया को रूस जो है बड़े पैमाने पर ईरान को जो है ये ड्रोन्स जो हैं फराहम कर रहा है, और ये ड्रोन्स आने वाली जंग का पांसा पलट सकते हैं, क्योंकि इसका जवाब ज़ेलेंस्की के पास भी नहीं था। अमेरिका जो कि शायद ड्रोन को भी नहीं रोक सका, और उसने मिडल ईस्ट के अंदर हर जगह तबाही मचाई थी। अब ये नया शायद ड्रोन जो है या उसका बाप जो है गिरान 2 ये मार्केट में आएगा, और ये मार्केट में आकर और ज़्यादा तबाही फैलाएगा। ये ख़तरा है आपने हरमत से गुजरने वाले जहाज़ों के लिए भी, दुबई की बुलंद वाला बिल्डिंग्स के लिए भी, उनके पावर प्लांट्स के लिए भी, और उनके डिसल्टेशन प्लांट्स के लिए भी, क्योंकि ये जो इसका पे लोड है मैं आपको वो भी उसका बता देता हूँ कि ये तकरीबन 50 किलोग्राम का पे लोड लेकर चलता है। कामाकाजी यानी खुदकुश ड्रोन कहलाता है, और ये वन वे प्रवास करता है और किसी के हाथ नहीं आता है। इसमें 17 जो हैं एंटीनाज नस्ब हैं जो कि इसको डायरेक्ट जो है सैटेलाइट से भी मुत्तसिल कर सकते हैं ताकि आने वाले ख़तरे को ये भांप सके। देखें, पहली बात तो ये है कि शाहिद ड्रोन ने तबाही क्यों मचाई, और शाहिद ड्रोन का इतना नाम क्यों हुआ था। इसलिए हुआ था कि उसको पेट्रियाट और
جو تھاڈ ہیں یا ایرو ہے وہ نہیں پکڑ سکتے تھے۔ یہ تمام جو دفاعی نظام تھا یہ بلڈ ہی میزائلز کے لیے کیا گیا تھا، لیکن اس کے بعد شاہد ڈرون جس کو غریب کا کروز میزائل کہتے ہیں اس نے تباہی مچائی۔ قیمت اس کی صرف $20,000 تھی اور اس نے ایک سادہ سی ٹیکنالوجی کے ذریعے ان تمام میزائل بیٹریز کو اور ریڈارز کو جو ہے ناکام بنا کر دکھا دیا، کیونکہ وہ ریڈارز میں نظر ہی نہیں آتا تھا۔ اتنا چھوٹا اور اتنا سلیک ڈیزائن تھا کہ وہ نظر نہیں آتا تھا، لیکن وہ آہستہ پرواز کرتے ہوئے زمین کے ساتھ ساتھ جاتا ہوا اپنے ہدف کو نشانہ بناتا تھا۔ یہی ڈرون ٹیکنالوجی جو ہے ایران سے روس نے لی، جو اس کا یوکرائن کے ساتھ وار ہے اس میں تقریباً 20,000 شاہد ڈرونز جو ہیں اس نے حاصل کیے، لیکن اس کے بعد اس نے اسی ٹیکنالوجی کو ایڈوانس کر کے گیران 2 کے نام سے نیا ڈرون جو ہے وہ بنا لیا، اور یہ ڈرون جو ہے پہلے والے شاہد 136 سے تقریباً 4 گنا زیادہ پاورفل ہے، سپیڈ زیادہ ہے، رینج زیادہ ہے، اور اس کے اندر بارود بھی زیادہ ہے، جو کہ اس وقت اسرائیل کے لیے موت کا سامان کرے گا۔ اسرائیل جو کہ اس وقت بھی پریشان ہے کہ وہاں پر ہر آنے والے دن کے ساتھ ایک ایسا بیلسٹک میزائل فائر کیا جاتا ہے جس کا جواب اس کے پاس نہیں ہوتا ہے، اور کل جو انہوں نے فائر کیا تھا دیمونا پر، اس پر تو باقاعدہ جو وزیر اعظم ہیں وہاں کے اسرائیل کے بنجمن نیتن یاہو، انہوں نے کہا کہ ہمارے پر یہ شام بڑی بھاری گزری، کیونکہ ان کے 2 قصبے جو ہیں ان میزائلز کی زد میں آئے، ارودہ اور ڈیمونا، اور یہ دونوں جو ہیں ایٹمی سائٹس ہیں، بالکل مڈل آف دا اسرائیل ہیں، اور یہاں پر سمجھا جا رہا تھا کہ ایرانی میزائلز نہیں آئیں گے، لیکن وہاں میزائلز کو روکنا تو دور کی بات، سائرن تک نہیں ہو سکے ہیں۔ لیکن اب یہ گیران 2 جو ہے جس کو شاہد کا باپ کہا جا رہا ہے، شاہد 136 کا باپ جو ہے یہ ایران کے پاس آ گیا ہے، اور اس کے بعد میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جنگ ایک نئے مرحلے میں داخل ہوگی۔ پہلے تو یہ کہا جاتا تھا کہ کسی کے پاس بیلسٹک میزائل ہیں تو جنگ اس کے قابو میں نہیں آئے گی، لیکن یہ جو ڈرون ہے یہ آنے کے بعد ایران زیادہ طاقتور ہو جائے گا۔ ایک چیز اور بھی ہے، اس کے اندر نیا ورژن ہے، یہ مجھے پتہ کرنا ہے کہ یہ دیا گیا ہے کہ نہیں دیا گیا۔ اس کا جو نیا ورژن ہے اسی گیران 2 کا جو ہے نیا ورژن، اس کے اندر ایئر ٹو ایئر میزائل بھی لگایا جا سکتا ہے، یعنی دوران پرواز اگر وہ کسی جہاز کو دیکھے دشمن کے یا کسی ہیلی کاپٹر کو دیکھے تو اس کو بھی نشانہ بنا سکتا ہے اپنے ایئر ٹو ایئر میزائل کے ساتھ۔ یہ مجھے ابھی اس کی کنفرمیشن جو ہے کہ ایران کو دیا گیا ہے یا نہیں دیا گیا یہ ضرور دیکھنا ہے، لیکن پاسداران انقلاب نے یہ جو کہا ہے کہ تمام پاور ہاؤسز، گرڈ سٹیشنز یا ڈیسلٹیشن پلانٹس جو ہیں ان کو اڑایا جائے گا، تو اڑایا جائے گا اگر امریکہ اس پر حملہ کرے گا۔ 24 گھنٹے گزر گئے ڈونلڈ ٹرمپ کی اس دھمکی کو کہ 48 گھنٹے میں آبنۂ ہرمز کھول دیں۔ آبنۂ ہرمز تو نہیں کھلی، لیکن اگلا قدم ایران نے کیا اٹھایا آنے والے ولاگ میں بتاؤں گا، وہ بھی بڑا دلچسپ ہے، اور اس میں کس نے فائدہ اٹھایا اور کون اس کی قیمت ادا کرے گا، یہ بھی ایک دلچسپ بات ہے۔ لیکن رشیا نے اپنی دوستی کا حق نبھا دیا۔ رشیا نے ایسے ڈرونز جو کہ جنگ کے دنوں میں اس کو ایران نے فراہم کیے تھے، اس کا لیٹسٹ ورژن بنا کر ایران کے حوالے کر دیے۔ اب ایران جو ہے ان ڈرونز کے ذریعے ہٹ کرے گا امریکہ کی ان تمام تنصیبات کو، ان تمام اڈوں کو جو مڈل ایسٹ اور سعودی عرب میں یا اسرائیل میں بنائے گئے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے گیم کا پاسا اور مزید پلٹ جائے گا۔ ٹھیک ہے کہ ایران پر بمبارمنٹ اور ایران پر ہونے والے فضائی حملے جو ہیں وہ تاحال جاری ہیں، لیکن اسرائیل کے لیے بھی کچھ اچھی خبریں نہیں ہیں۔ اس وقت بھی اس کی فضا پر اگر کہا جائے تو ایرانی بیلسٹک میزائلز کا راج ہے۔ کوئی بھی بیلسٹک میزائل جو ہے وہ انٹرسیپٹ نہیں کیا جا سک رہا ہے۔ وہاں پر بربادی کے جو نشانات ہیں ان کو ڈرون کیمروں کے ذریعے اور سیٹلائٹ کیمروں کے ذریعے دیکھا جا سکتا ہے کہ ایران نے کس قدر وہاں پر تباہی مچائی ہے۔ رو رہے ہیں اور چلا رہے ہیں۔ امریکہ کہہ رہا ہے کہ اسرائیل نے مجھے پھنسایا، اور اسرائیل کہہ رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ پہلے سے ہی تیار تھے ایران پر حملہ کرنے کو۔ آہستہ آہستہ ان دونوں ملکوں کے خلاف آوازیں بلند ہونا شروع ہو گئی ہیں، نہ صرف یورپ میں بلکہ امریکہ میں بھی، اور جو مڈل ایسٹ ہے یعنی GCC کے جو ممالک ہیں ان میں بھی یہ آوازیں اب بلند ہونا شروع ہو گئی ہیں کہ یہ جنگ روک دینی چاہیے۔ حکمران کیا فیصلہ کرتے ہیں یہ ایک طرف، لیکن اس وقت پوری مسلم امہ جو عوام ہے ان کے دل ایران کے ساتھ دھڑک رہے ہیں، اور رشیا نے جو ہے ان کے دل
اس ڈرون کو دے کر مزید جیتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔